बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर, एक नए वीलाग के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाज़रीन, आज के वीलाग के अंदर हम 4 अहम और बड़े जो जो इस वक्त एस्पेक्ट्स हैं पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के हवाले से, इमरान खान की रिहाई, एस्टैब्लिशमेंट और PTI के दरमियान बातचीत, राब्ते, मुज़ाकरात, अमरीकी दबाव, इन तमाम तर मामलात के ऊपर गुफ्तगू करेंगे और बताएंगे कि गेम कहाँ पलट सकती है, गेम किस मौके के ऊपर आकर जो है वो तब्दील हो सकती है और इसके लिए तहरीक इंसाफ क्या हासिल कर सकती है, इमरान खान क्या हासिल कर सकते हैं और क्या चीज़ें जो हैं वो इमरान खान दे सकते हैं। इन तमाम तर मामलात के ऊपर जो है वो गुफ्तगू करेंगे। इमरान खान साहब को लगभग 550 दिन होने वाले हैं, वो जेल के अंदर मौजूद हैं और जेल के अंदर रहते हुए इमरान खान को एक दफ़ा नहीं बल्कि मुतअद्दिद मरतबा डील्स की पेशकशें जो हैं वो की गई हैं। कहा गया है कि आप डील करके बाहर आ जाएं, खामोश रहें, बैरून मुल्क चले जाएं, बनीगाला शिफ्ट हो जाएं, हाउस अरेस्ट कर दिया जाएगा आपको, इस सिस्टम को चलने दें, इस सिस्टम को लपेटें मत, लंदन चले जाएं, सऊदी अरब चले जाएं, मतलब जहां आपका दिल चाहता है आप चले जाएं। इस निज़ाम को तस्लीम करें, इन इंतखाबात को एक्सेप्ट करें और बिल्कुल खामोशी इख्तियार करें। लेकिन इमरान खान ने ये तमाम तर डील्स जो हैं वो रिजेक्ट कर दी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर के ऊपर अब इमरान खान का जो एतमाद है वो ख़त्म होता जा रहा है। वो एतमाद अब आखिरी मराहिल के अंदर दाखिल हो चुका है और यूँ कह सकते हैं कि किसी भी वक्त आपको ये ख़बर जब मिले कि इमरान खान ने हिदायत की है कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर रिज़ाइन करें और उनकी जगह के ऊपर कोई नया चीफ मिनिस्टर आ जाए, तो ये ख़बर कम से कम मेरे लिए हैरान कौन नहीं होगी, क्योंकि जो कई इवेंट्स ऐसे हुए हैं जिनमें इमरान खान और तहरीक इंसाफ के साथ वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर की जानिब से जो गेम्स की गई हैं वो बड़ी ही खौफनाक और बहुत ही, आप यूँ कह सकते हैं कि शॉकिंग हैं। मुतअद्दिद मरतबा हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के साथ बात करके, गुफ्तगू करके अली अमीन खान गंडापुर जो हैं वो तहरीक इंसाफ के वर्कर्स को इस्लामाबाद की तरफ तो लेके आते हैं, लेकिन बिहाइंड द सीन उनकी गेम फिक्स्ड होती है और वो या तो फिर कोई बहाना बनाकर वापस चले जाते हैं या फिर कोई और ऐसा इशू क्रिएट करा दिया जाता है जिसकी वजह से वो वापस चले जाते हैं। और मतलब ये कि वो जानते हैं, वो अपनी निजी महफिलों के अंदर ये बात कई दफ़ा कह चुके हैं कि जब तक खान साहब अंदर हैं तो मेरी कुर्सी है, अदरवाइज़ ख़त्म। तो जिस तरीके से परवेज़ खटक, महमूद ख़ान, उस्मान बुज़दार और परवेज़ इलाही साहब, इन चारों को वज़ीर आला बनाया इमरान खान साहब ने, और 3 तो कैटेगोरिकली तहरीक इंसाफ को छोड़कर मुखालफत में चले गए। परवेज़ इलाही साहब ने कुछ अर्सा जेल के अंदर गुजारा, लेकिन उनके साहबजादे मोनस इलाही इस वक्त तहरीक इंसाफ में हैं और वो डटे हुए हैं। लेकिन परवेज़ इलाही साहब जैसे सीनियर सियासतदान बाहर होने के बावजूद खामोश हैं। तो अब जो 5वां वज़ीर आला है वो भी शायद उसी रास्ते के ऊपर है जिस तरीके से बाकी गए हैं। तो उनके ज़रिए डील की कोशिशें तो ज़रूर की जा रही हैं, लेकिन बात बन नहीं पा रही। आज एक सीनियर सियासतदान से मेरी मुलाकात हुई और उस मुलाकात के अंदर ये बात बड़ी क्लियरली सामने आई कि मौजूदा जो हुकूमत है वो या एस्टैब्लिशमेंट हमारी है, वो अभी भी इस बात के ऊपर बज़िद है कि अगर अमेरिका की तरफ से दबाव आता भी है, पहली बात तो वो ये कहते हैं कि शायद दबाव नहीं आएगा, अगर दबाव आएगा भी सही तो वो ट्रंप की तरफ से अगर होगा तो भी एक्सेप्ट शायद ना किया जाए। वो सीनियर सियासतदान ये समझते हैं कि अमेरिका की जो इमरान खान से मुतालिक पॉलिसी थी वो अमेरिकी उस वक्त की जो हुकूमत है, जो बाइडन या फिर डोनाल्ड ट्रंप, उनकी तरफ से नहीं थी, बल्कि CIA या फिर यूँ कहें कि जो अमेरिकी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट या फिर जो बाकी पेंटागन वगैरह है उनकी तरफ से एक प्लान था, एक पॉलिसी थी और उसी के तहत ही ये सारा काम जो है वो किया गया था। लिहाजा रिचर्ड गर्नैल हूँ या फिर डोनाल्ड ट्रंप या उनकी तरफ से जो भी मामला आएंगे तो उसमें वो संगीनी नहीं होगी जो हमारी इस्टेब्लिशमेंट इस प्रेशर को सस्टेन ना कर पाए या बर्दाश्त ना कर पाए। एक अलग उनकी एक थ्योरी तो ज़रूर हो सकती है।
لیکن پریشانی ضرور ہے. پریشانی اس حد تک ہے کیونکہ امریکہ میں جیسے ہی صدر آئیں گے، ڈونلڈ ٹرمپ آئیں گے، تو وہ پالیسی شفٹ ہوگی. الٹیمیٹلی پالیسیز شفٹ ہوں گی. جو پاکستان یا اس ساؤتھ ایشیا ریجن سے متعلق ان کی پالیسی تھیں جو بائیڈن کی، وہ تبدیل ہوں گی. امریکی اسٹیبلشمنٹ کے کئی اعلیٰ عہدیدار بھی تبدیل ہوں گے. پینٹاگون کے یا پھر جو باقی سینٹ کام وغیرہ جو بھی سی آئی ہے ان کے جو اوپر ہیڈ ہوں گے وہ تبدیل ہوں گے. اور جب ایک صدر، سٹنگ صدر یہ کہیں کہ مطلب یہ کہ ظاہر ہے ان کے جو ایک نامزد آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ انوائے ہیں، اسپیشل انوائے رچرڈ گرنیل، اگر وہ یہ مسلسل کہہ رہے ہیں کہ فری عمران خان پاکستان کے اندر جو کچھ ہوا اس کے اوپر آئے گا، تو پھر یقیناً اس کے اثرات پڑیں گے. لیکن اب ایسا تاثر دینے کی کوشش ضرور کی جا رہی ہے، ایسا تاثر دینے کی ضرور کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید جو ہے وہ موجودہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے یا حکومت ہے اس کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے. تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے. پریشر ہے. پاکستان کا سارا دار و مدار بقول وزیر اعظم شہباز شریف، بقول وزیر دفاع خواجہ آصف، یہ کئی دفعہ یہ کہہ چکے ہیں کہ امریکہ ہمارا وینٹیلیٹر ہے اور ہم اس کے اگینسٹ نہیں جا سکتے. بیگرز کانٹ بی چوزرز، یہ ماضی کے ان کے بیانات موجود ہیں. پھر پاکستان کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، آپ کے علم میں ہی ہے کہ پاکستان کی جو ملٹری مصنوعات وغیرہ ہیں، پرزہ جات، باقی چیزیں، جو دفاعی تعاون ہے، وہ بھی امریکہ سے کچھ زیادہ ہے. پاکستان کی جو امپورٹ ہو یا پھر ایکسپورٹ ہو، اس کی بھی ایک بڑی منڈی جو ہے وہ یو ایس ہے. پاکستان، اوورسیز پاکستانی بڑی تعداد میں وہاں پر موجود ہیں، وہاں سے ریمیٹنسز بھی آتے ہیں. پھر اس سے بڑھ کر سب سے اہم اور بڑا فیکٹر جو ہے وہ آئی ایم ایف یا پھر جو پاکستان کو امداد ملتی ہے وہ بھی یو ایس کی طرف سے ہوتی ہے. تو ایک بہت بڑا آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان اور یو ایس کے درمیان جو ریلیشنز ہیں ان میں ایک بڑا جو تعاون ہے وہ یو ایس کی طرف سے ضرور آتا ہے. تو کیسے ممکن ہے کہ پاکستان اگر آئی ایم ایف کی، ظاہر ہے پاکستان اب آئی ایم ایف کی ڈیلز کے اوپر ہی جو ہے وہ اس وقت جو معاشی طور کے اوپر ہم بہتر اگر ہو بھی رہے ہیں یا جب بھی ہوئے ہیں تو آئی ایم ایف کے ہی ذریعے ہوتے ہیں، اور اس میں بڑا کردار ہوتا ہے امریکی سٹنگ حکومت کا بھی، سعودی عرب کا بھی، یو اے ای کا، یا پھر وہ جو تگڑے ممالک ہیں جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کا اگر ٹرسٹ ہمارے اوپر ہوتا ہے تو پھر جا کر آئی ایم ایف وغیرہ کی جو ڈیل ہے وہ کریک ہوتی ہے پھر یا پھر کنفرم ہوتی ہے. تو ابھی بھی کچھ قسطیں ہم نے ایکسٹینڈڈ جو پروگرام ہے آئی ایم ایف کا اس سے حاصل کرنی ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ان کا پریشر جو ہے وہ یا پھر ان کی جو طرف سے جو ڈیمانڈ آئے گی ہم اس کو ایکسیپٹ نہ کریں. اور ایک ایسی صورتحال میں جب ڈونلڈ ٹرمپ کا محمد بن سلمان کے ساتھ براہ راست تعلق ہو، یو اے ای کے حکومت کے ساتھ بھی ان کے معاملات ہوں، اور پاکستان کے بہت بڑا جو اوورسیز ڈیاسپورا ہے وہ یو اے ای اور سعودی عرب کے اندر بھی موجود ہے، تو کیسے ممکن ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امریکی صدر کی طرف سے کوئی ڈیمانڈ ہو اور اس کو ایکسیپٹ نہ کرے. تو کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ عمران خان سے پہلے تو بیٹر ڈیل حاصل کر لی جائے. عمران خان 26 نومبر 2024 کے ثانیے کو بھی بھول جائیں، یا پھر عمران خان 9 مئی 2023 والے واقعے کو بھی بھول جائیں. عمران خان 8 فروری 2024 کے الیکشنز کو بھی بھول جائیں اور ان کو ایکسیپٹ کر لیں. تو یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ان تمام تر چیزوں کو خان صاحب جو ہیں وہ نظر انداز کریں اور اس سیٹ اپ کو ایکسیپٹ کر لیں. جو قانون سازی کی گئی ہے، جو ترامیم کی گئی ہیں آئینی ترامیم، ان کو ایکسیپٹ کر لیا جائے، یا پھر جو ایکسٹینشن وغیرہ خود کو دے دی گئی ہے 3 کی بجائے 5 سال کر دیے گئے ہیں اس کو بھی ایکسیپٹ کر لیں تو بہترین ڈیل حاصل کی جا سکے، اور پھر جب یہ اقتدار میں آئے تو پھر ہمیں کچھ نہ کہیں. تو یہ کہانی چل رہی ہے. لیکن خان صاحب ابھی تک کسی بھی قسم کی میں پھر تیسری دفعہ یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈیل کو، پیشکش کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے. خان صاحب کیٹیگوریکلی پارٹی رہنماؤں کو ہدایت کر چکے ہیں کہ آپ ایگریسو ہوں، آپ دفاعی پوزیشن کے اوپر مت جائیں، آپ جارحانہ حکمت عملی اختیار کریں اور ہم جیت رہے ہیں. لیکن اس کے برعکس تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے وہ کر رہی ہے. کوئی سوشل میڈیا کی حد تک تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تحریک انصاف کی جو سوشل میڈیا ورکرز ہیں یا پھر جو ٹیم ہے وہ عمران خان صاحب کی ہدایات کو بڑا سنجیدہ لے کر اسی کے تحت جو ہے وہ ایکٹیولی کام کر رہی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کے بعد جو ہمارے طاقتور حلقوں کے دشمن نمبر 1 ہے وہ پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم ہے. کوشش پوری کی جاتی ہے کسی نہ کسی طریقے سے تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کو ٹارگٹ کیا جائے،
पाबंदियां लगाई जाएं, पीका के अंदर तरमीम कर दी जाए, इंटरनेट डाउन कर दिया जाए, वीपीएन का ये करा दिया जाए, ट्विटर बंद है, ये सारा कुछ, मतलब ये वो चाहते ही हैं कि इनसे हमें खौफ है। अब सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि हर तरफ से अगर इश्यूज आ रहे हैं तो मामला कहाँ बेहतर जाकर हो सकता है। जाहिर है मुज़ाकरात अगर हो रहे हैं तो मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी तो कभी नहीं चाहेगी कि इनका जो इक़्तिदार है वो ख़त्म हो जाए। जाहिर है पीपल्स पार्टी एक बड़ी स्टेक होल्डर है इस सारे मामले में। सिंध में उनकी हुकूमत है, बलूचिस्तान में उनकी हुकूमत है, फिर चेयरमैन सेनेट उनका, डिप्टी स्पीकर उनका, सदर पाकिस्तान उनके, पंजाब के गवर्नर, खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर उनका। सिस्टम तो उन्होंने लपेट के रखा हुआ है, अपने पास रखा हुआ है। तो वो कैसे चाहेंगे कि जो पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान डील भी है वो यही है कि 2.5 साल हम दोनों हुकूमत करेंगे, 2.5 साल आप वज़ीर आज़म, 2.5 साल बिलावल आएंगे वज़ीर आज़म, और जो ओहदे आपके पास हैं वो हमारे पास, जो ओहदे आपके पास होंगे वो फिर बाद में हमारे पास आ जाएंगे। तो कैसे चाहेंगे कि मामलात यहाँ पर या इस नहज के ऊपर ख़राब हो जाएं। तो वो पूरी कोशिश करेंगे कि इस सारे प्रोसेस को नाकाम किया जाए और वो कामयाब ना हो सकें। लेकिन दूसरी तरफ कहानी तभी उल्टेगी जब अमेरिका से रिचर्ड गर्नेल जो कुछ ट्वीट्स कर रहे हैं, अगर ये ऑफिशियली अमेरिका की तरफ से या फिर अनऑफिशियली या डायरेक्टली भी ये कह दिया जाता है कि भाई दैट्स इट, लपेटो अपना माल, अपना सामान और जाओ, तो वहाँ पर जाके कहानी बढ़ेगी। लेकिन एक बात और भी आ रही है कि जो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं उनको एक करने के लिए भी हो सकता है कि जो पाकिस्तान की सियासी जमातों के बड़े हैं उनके दरमियान बातचीत हो और वो फिर खान साहब के साथ मुलाकात करके उनको कहा जाए कि लेट्स खान साहब आएँ, आप एक और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी जो है 2 हम करते हैं। ये भी कोई खारिज इम्कान नहीं है। तो हो सकता है कि कुछ दिनों तक जो प्रेशर बढ़ता जा रहा है, जो प्रेशर कुकर के ऊपर ओवरलोड बढ़ता जा रहा है, सियासी प्रेशर कुकर, तो किसी भी वक्त फट सकता है। ये था आज का व्लॉग। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह सब का हामी नासिर हो।